So please unmute yourself. गुड आफ्टरनून फ्रॉम इंग्लैंड। माइनॉरिटी कंसर्न के बिहाफ पे आफ्ताब मुगल और उनकी तमाम टीम आप सबको प्रोग्राम में खुशामदीद कहती है। माइनॉरिटी कंसर्न एक डिजिटल मैगजीन है जो मजहबी आज़ादियों और जमहूरी कदरों के हवाले से खबरें शाया करता है। हमारे आज के प्रोग्राम का मौजू है ईस्टर का पैगाम। हमारे साथ आज जो मुकर्ररीन मौजूद हैं, हमारे जो मेहमान, उनमें जनाब पास्टर रफीक खोखर साहब, जनाब पास्टर शहबाज हयात साहब, जनाब पास्टर आसिफ मरकज साहब, जनाब पास्टर नदीम बरकत साहब, पास्टर डैनियल सरदार साहब और पास्टर जेकब जॉन साहब हमारे साथ शामिल हैं। हम आज के प्रोग्राम को यूक्रेन के बच्चों के नाम डेडिकेट करते हैं। हमारे आज के प्रोग्राम के मॉडरेटर्स मोहतरमा शाजिया मरियम एडवन लंदन से और जनाब अशकनाज खोखर साहब साहिवाल से प्रोग्राम को चलाएंगे। जनाब अशकनाज जो है वो तकरीबन 15 साल से सिविल सोसाइटी सेक्टर से मुंसलिक हैं। सेंटर फॉर सोशल जस्टिस के अलावा मुतअद्दिद ऑर्गेनाइजेशन के साथ उनका ताल्लुक है और इसके अलावा वो एक्टिव यूथ ग्रुप के जनरल सेक्रेटरी भी हैं। और मोहतरमा शाजिया साहिबा, आपका ताल्लुक मुल्तान से आपने बहाउद्दीन ज़िक्र यूनिवर्सिटी से आपने एमएससी साइकोलॉजी और यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन लाहौर से बीएड किया। 2008 से आप अपनी फैमिली के साथ इंग्लैंड में मुकीम हैं। आप अपनी प्रोफेशनल जिम्मेदारियों के साथ साथ दायम आबाद यूट्यूब चैनल पर भी मुख्तलिफ शोरा का कलाम अपनी आवाज़ में पेश करती रहती हैं। मैं अपने दोनों मॉडरेटर्स का शुक्रगुजार हूँ कि आपने आज के प्रोग्राम की जिम्मेदारी कबूल की। अब मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि वो प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं। ओवर टू यू अशकनाज एंड शाजिया। जी, थैंक यू वेरी मच आफ्ताब मुगल साहब, आपने हमें आज़ाद बख्शा कि हम आज के इस प्रोग्राम को मॉडरेट कर सके। मैं ऑन बिहाफ ऑफ मिनॉरिटी कंसर्न आप तमाम साथियों को जो कि इस प्रोग्राम में हमारे साथ शामिल हैं और ख़ासतौर पर उन तमाम व्यूवर्स को जो कि हमें फेसबुक के ज़रिए ज्वाइन कर रहे हैं, हम आप सबको खुश आमदीद कहते हैं आज के इस प्रोग्राम में। और इस प्रोग्राम का मकसद यही है कि हम आप लोगों तक वो पैगाम पहुँचा सके जो कि निजात का पैगाम है और एक वो मैसेज जो कि हमारे आज के पैनलिस्ट जिनका ताल्लुक क्लर्जी से है, पास्टर्स हैं, वो रिलीजियस लीडर्स हैं और अपने आप में वो एक यूनिवर्सिटी का दर्जा रखते हैं। हम चाहते हैं कि आज वो हमारे पैनलिस्ट जो हैं वो आज आपसे बात करें और खुदावन ने जो बात उनके दिल में डाली है, वो पैगाम जो ईस्टर का वो समझते हैं कि आप लोगों के लिए है, वो आपके साथ शेयर कर सकें। तो सबसे पहले मैं जो गुफ्तगू करना चाहूँगा वो पास्टर रफीक खोखर साहब होंगे। मैं उनसे कहूँगा कि प्लीज़ अपने आप को अनम्यूट करें और जिनका ताल्लुक जो है बरकत टीवी से है, वो इनके कोऑर्डिनेटर हैं और ये लाहौर में होते हैं और खुदावन ने इनको ब्लेस किया है कि ये रूहें जीतने का काम करते हैं। और बरकत टीवी जो है वो एक सैटेलाइट चैनल है और बहुत सी रूहों को जीतने का वसीला बन रहा है और इनके जो व्यूवर्स हैं वो पूरी दुनिया में फैले हुए, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पाकिस्तान के जो दीगर जो कम्युनिटीज़ हैं वो इसको देखती हैं और इससे जो रूहानी ताजगी हासिल करती हैं। तो पास्टर रफीक खोखर साहब से मेरा पहला सवाल होगा कि जो ईस्टर का आगाज़ है वो कलवरी की राह से उसका आगाज़ हो जाता है और हम देखते हैं कि उस दुखों की घड़ी में से गुजरते हुए खुदा यीशु मसीह जो है
वो इंसानों के लिए निजात का बायस बनते हैं। तो मेरा जो सवाल बनता है आपसे कि प्लीज आप हमें बताएं कि जो ईस्टर का पैगाम है वो पाकिस्तानी मसीहों के लिए आपके दिल में क्या है, और पाकिस्तानी जो मसीह हैं वो ईस्टर के ऊपर राह कलवी का जो सफर करके ईस्टर तक पहुंचते हैं, उनके दिलों में या उनकी जिंदगियों में कौन सी बरकत ईस्टर के वसीला से आती हैं या आनी चाहिए। सबसे पहले तो थैंक यू सो मच। मैं आप सारे बोर्ड का मैं शुक्रगुजार हूँ कि आप लोगों ने ये मुनासिब समझा कि हमें इस बात के लिए मदऊ किया जाए कि हम खुदावंद के लोगों को निजात का पैगाम पहुंचा सकें। तो कलवरी की राह की आपने बात की, तो मैं ये समझता हूँ कि मंसूबा निजात की जो तकमील है वो कलवरी की राह पर आकर पूरी होती है। तो आज जो पाकिस्तान की मसीहत है, जो मसीही लोग हैं, खुदा के लोग हैं, आज उनके लिए हमारा पैगाम यही है कि कलवरी की राह को देखते हुए अपनी जिंदगी में खुदावंद यीशु मसीह को वो दर्जा दें जो वो डिजर्व करते हैं, जो मुकाम उनको मिलना चाहिए। हमें वो मुकाम उन्हें देना चाहिए, उनकी शायान शान हमने उनको प्रेज करना है, तब ही जाकर हमारी जिंदगी में ये बातें जो हैं वो बाबरकत साबित हो सकेंगी। इसके लिए मैं एक बड़ी खूबसूरत बात बाहवाला करना चाहूंगा। आपने दो अल्फाज यूज किए हैं, कलवरी और नजात। तो मैं नजात के ताल्लुक से एक छोटा सा पैगाम अपने लोगों को देना चाहूंगा कि अमाल चौथा बाब उसकी 12वीं आयत हम तिलावत करेंगे, और उसके साथ साथ मैं एक बात बताता चलूं। एक महफिल में मैं बैठा था, तो वहां पर मुझसे एक सवाल किया गया कि क्या निजात किसी और हस्ती के वसीला से भी हमें मिल सकती है या नहीं। तो मैंने उन्हें इस बात के लिए कोई जवाब नहीं दिया। मैंने कहा जी मैं अपनी कोई दलील नहीं दूंगा, अपनी कोई थॉट नहीं पेश करूंगा, बल्कि मैं अज़रुए कलाम आपके सामने एक वर्स रख दूंगा जो इस बात को साबित करेगी कि क्या किसी और के वसीला से निजात है या नहीं। तो मैंने ये जो आयत हम अभी तिलावत करने वाले हैं, इसी आयत को उनके सामने रख दिया, और इस आयत ने पूरी मेरी बात की जो तशरीह थी वो भी कर दी, और उनको ये भी मालूम पड़ गया कि वाकई किसी और के वसीला से निजात नहीं है। तो आइए हम इस हवाला को तिलावत कर लेते हैं ताकि हम सबों के लिए ये बाइसे बरकत हो, और हमारे व्यूअर्स जो हमें लाइव सुन रहे हैं, ये देख रहे हैं, उनके लिए भी बाइसे बरकत हो। तो रसूलों के अमाल उसका चौथा बाब है और उसकी 12वीं आयत की हम तिलावत करेंगे। कलामे खुदा में यूं लिखा है, और किसी दूसरे के वसीला से निजात नहीं, क्योंकि आसमान के तले आदमियों को कोई दूसरा नाम नहीं बख्शा गया जिसके वसीला से हम निजात पा सकें। सो कलामे खुदा का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बाइसे बरकत ठहरे। हम खुदावंद की तारीफ करते हैं कि कलामे खुदा हमारी रहनुमाई करता है इस बात के लिए कि मुझे कलामे खुदा में से कोई और ऐसा साइन, कोई और ऐसा इशारा नहीं मिलता जिससे मैं ये समझूं कि मुझे किसी और निजात दहिंदा की जरूरत है, क्योंकि कलामे खुदा हमें यीशु मसीह से मुतारफ करवाता है, और उसी पर इस बात को हमें मानना पड़ता है कि यीशु मसीह के अलावा कोई निजात दहिंदा नहीं है। नबी हो सकते हैं, पैगंबर हो सकते हैं, रसूल हो सकते हैं, लेकिन याद रख लें खुदावंद यीशु मसीह के अलावा कोई निजात दहिंदा नहीं हो सकता, क्योंकि बाइबल मुकद्दस इस बात पर मोहर सब्त करती है कि यही है जो अपने लोगों को गुनाहों से निजात देगा। और उसने ये काम कलवरी पर, कोहे कलवरी पर खत्म किया और मंसूबा निजात तकमील को पहुंचा कि उसने हमारी निजात के लिए अपनी जान देकर हमें अनमोल बना दिया।
ہمیں اس قابل کر دیا. اور ایک اور بڑی خاص بات میں آج تمام ویورز کے سامنے کرنا چاہوں گا کہ پوری دنیا میں جتنے بھی مذہبی لیڈر ہیں، پوری دنیا میں جتنے بھی سیاسی لیڈر ہیں، اگر ان سب کو دیکھ لیا جائے تو ان کے 2 دن منائے جاتے ہیں. ایک ان کے مرنے کا دن اور ایک ان کی پیدائش کا دن. لیکن خداوند یسوع مسیح کی واحد ذات اقدس ہے جس کے تعلق سے 3 دن منائے جاتے ہیں. ایک ان کی پیدائش کا دن اور ایک ان کے مر جانے کا دن، یعنی ہماری نجات کا دن جو گڈ فرائیڈے والے دن پورا ہوتا ہے، اور ایک ان کے زندہ ہو جانے کا دن جو ایسٹر کی صورت میں، عید قیامت المسیح کی صورت میں پوری دنیا مناتی ہے. اور دنیا میں کوئی ایسی ہستی نہیں ہے جو کہ کسی لیڈر کے زندہ ہونے کا دن منائے. تو میں یہ باعث فخر یہ بات کرتا ہوں کہ ہم وہ واحد قوم ہیں جو اپنے مسیحا کے زندہ ہونے کا دن مناتے ہیں، Very یسوع good. مسیح کی عید Very good, مناتے Pastor ہیں. Sab. بہت Pastor, very good. Pastor, very good. And ہم بہت میننگ فل باتیں آپ نے کی ہیں، بہت اچھا کلام پیش کیا ہے. آپ نے جیسے کہا کہ یسوع کے خون سے ہم انمول ہو جاتے ہیں. میں آپ کے ساتھ ایک شعر مجھے یاد آ گیا، وہ شیئر کروں گی آپ کے ساتھ. جب جی نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا، جب نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا، پوچھتا نہ تھا. خرید کر مجھے انمول کر دیا. بہت شکریہ. آمین آمین. پریز گاڈ. ہمارے جو دوسرے مہمان ہیں وہ ہیں پاسٹر جیکب جان صاحب. آپ کا تعلق کراچی سے ہے. اسمبلیز آف گاڈ چرچ عیسیٰ نگری کراچی میں آپ اپنی مذہبی خدمات سر انجام دے رہے ہیں. پاسٹر صاحب، کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ بائبل مقدس کے تمام صحائف ایک ایسے دھاگے سے بندھے ہوئے ہیں کہ جس کو جہاں سے کاٹے المسیح کا خون بہنے لگتا ہے. اور یہ خون ہے، یہ صلیبی سفر. اس میں ہم اس وقت ہیں، لینٹ کا ٹائم چل رہا ہے. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ مشکل وقت میں ایسٹر کیسے مسیحیوں کو اور خاص کر پاکستانی مسیحیوں کے لیے ایک امید کا پیغام یا امید کا باعث بنتی ہے؟ پلیز روشنی ڈالیے گا. پریز گاڈ. مسیح کے پاک جلالی نام سے میری طرف سے تمام آپ سبوں کو سلام، اور پاسٹر آفتاب اور سارے بورڈ کو کا شکریہ ادا کر دو جنہوں نے یہ موقع فراہم کیا کہ میں آپ کے ساتھ مل کر کلام خدا کی خدمت کر سکوں اور فیلوشپ کر سکوں. تو پاکستانی مسیحیوں کے لیے ایسٹر جو ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس خطے میں ان کو اپنے کردار سے جو ہے وہ دکھانا چاہیے کہ واقعی یسوع مسیح جو ہمارا چھڑانے والا، بچانے والا آیا اور اس نے ہمارے لیے جان دی اور وہ مردوں میں سے جی اٹھا. ہم بھی اس کے ساتھ پرانی زندگی میں مر جاتے ہیں اور اسی کے ساتھ مردوں میں سے جی اٹھتے ہیں. تو جب ہمارے پرانی انسانیت اس کے ساتھ ختم ہو جاتی ہے تو نئی انسانیت اسی کے ساتھ ہم شروع کرتے ہیں. اور کاش کہ ہم صرف نام کے مسیح نہ ہوں بلکہ حقیقی مسیح ہوں. تو اس خطے میں ہمیں بائبل اٹھا کر جو ہے وہ انجیل سنانے کی یا پہنچانے کی ضرورت نہ پڑے گی، بلکہ ہم مسیحی جو لوگ ہیں پاکستان خطے میں یا سمندر سے لے کر پہاڑوں کی وادیوں تک رہتے ہیں، اور جہاں تک ہماری رسائی جو ہے کیا کہنا چاہیے بائبل کے مطابق ہم نہیں کر سکتے یا عبادت نہیں کر سکتے، چرچ نہیں شروع کر سکتے یا ایونجیکل خدمت نہیں کر سکتے، پر وہاں ہم ایسی جگہوں پر کرسچن رہتے ہیں، وہ اپنے کردار سے بتا سکتے ہیں کہ ہم حقیقی مسیح ہیں، مسیح ہماری زندگی میں رہتا ہے. تو کاش کہ ہم جو مسیح جو اس خطے میں رہتے ہیں دنیا کے ہم شکل نہ بنے بلکہ مسیح کے سانچے میں ڈھل کر مسیح کو اپنے کردار سے، اپنے نمونے سے اور اپنے آپ سے ظاہر کرنے والے ہوں. حقیقی
اگر میں سمجھتا ہوں جیسے بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ ہم مسیح کا زندہ خط ہیں، لوگ ہمیں پڑھیں تو لوگ ہمارے وسیلہ سے برکت پائیں. اگر کوئی دنیا کے لیے زندگی کی، امید کی، خوشی کی، سلامتی کی کوئی خبر دے سکتا ہے تو ایک جو ہے مسیحی ہے، اور مسیح کو چاہیے کہ وہ بغیر انجیل سنائے، اپنے کردار سے انجیل سنائے، اپنی گفتگو سے انجیل سنائے، اپنے اٹھنے بیٹھنے سے وہ انجیل سنائے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں بڑے بڑے کروسیڈ یا شفا میٹنگ یا یہ جو سیمینار وہ کروانے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی. ہاں، ہمارے لیے تو ضروری ہے کہ ہم اور مسیح کی تعلیم کو حاصل کریں، مسیح کی پہچان کو کیا کہنا چاہیے، ہمیں اور جاننا چاہیے، اس کی لمبائی کو، اس کی چوڑائی کو، اس کی گہرائی کو، اور اس کی ہر طرح کی اس کی تعلیم سے ہمیں منور ہونا چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ جس طرح ہم ہوتے ہیں، ہمیں چاہیے کہ ہم دوسروں تک اگر بائبل اٹھا کر نہیں لے کے جا سکتے، پر دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے جو کرسچن ہیں، میں نے کہا کہ وادیوں میں بھی، وہاں پر بھی جو فوج کے ادارہ وہاں بھی خدمت کرتے ہیں، نرسنگ میں، ہاسپٹلوں میں کام کرتے ہیں، اور بڑے بڑے ایسے دفاتر ہیں یا ایسے مال ہیں، ایسی اور جگہیں ہیں جہاں ہمارے لوگ خدمت کرتے ہیں، کام کرتے ہیں. ان کو ہم بغیر انجیل سے، بغیر بائبل سے انجیل سنا سکتے ہیں، وہ اپنے نمونے سے، اپنے کردار سے، کہ حقیقی ہم مسیح جو ہے وہ میں ہوں. میں صرف پاسٹر جیکب مسیح نہیں، میں مسیح ہی ہوں، صرف جیکب مسیح نہیں. بہت بہت شکریہ. بالکل، بہت اچھے. پاسٹر جیکب، آپ نے بہت خوبصورت بات کی، اور آپ نے اپنے پاشکائی پیغام میں بتایا کہ آپ نے کریکٹر بلڈنگ کے اوپر آپ نے بات کی ہے کہ ہمیں اپنے کردار کے ذریعے سے جو ہے وہ مسیح خداوند کا جو نمونہ ہے وہ دنیا کو بتانا ہے، اور لازمی نہیں کہ ہم بائبل کو اٹھا کر لوگوں کے پاس لے کے جائیں، لیکن ہم صرف اپنے کردار کے ساتھ ہی لوگوں کو اپنے مسیح ہونے کا یقین دلا سکتے ہیں اور مسیح کا پیغام لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں. ابھی ہمارے ساتھ موجود ہے پاسٹر شہباز حیات، جن کا تعلق اسلام آباد سے ہے، ینگ پریسٹ ہے، اور یہ فاؤنڈر اینڈ چیئرمین ہے ڈسائپلز آف کرائسٹ چرچ منسٹری، اور ان کا اسلام آباد میں بہت بڑا نیٹ ورک ہے، اور خداوند نے ان کو بلیس کیا ہے کہ یہ خداوند کا کلام جو ہے وہ انریچڈ لوگوں تک لے کے جاتے ہیں. تو میرا پاسٹر شہباز، آپ کو ایک نوجوان پریسٹ بھی ہیں، تو میرا آپ سے سوال یہی بنتا ہے، جیسا کہ پاسٹر جیکب صاحب نے کریکٹر بلڈنگ کے اوپر بہت زیادہ زور دیا ہے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ایسٹر کا پیغام ہے وہ واقع میں سچ میں ایسا ہے کہ اپنے کردار کے اوپر نظر کی جائے اور اپنے کردار کو آگے بڑھایا جائے، تاکہ مسیح کی جو شخصی زندگی ہے وہ ہمارے کردار کے ذریعے سے کیا اقوام تک پہنچ سکے؟ انمیوٹ کیجئے گا پلیز پاسٹر شہباز، انمیوٹ پلیز. جی، تھینک یو ویری مچ بردر. اور سب سے پہلے میں خداوند کا شکر کرتا ہوں آج کی خوبصورت شام کے لیے کہ خداوند نے ہم سبنوں کو یہ موقع فراہم کیا کہ ہم اکٹھے ہو سکیں، اور اسپیشلی عید قیامت المسیح کے تعلق سے اپنی نیشن کو اچھا صلیب کا پیغام جو ہے اس کو ڈیلیور کر سکیں. تو جیسا کہ آپ نے کوسچن کیا کہ ہم کیسے مسیح کی ذات کو اپنی زندگیوں کے وسیلے ظاہر کر سکتے ہیں، اگر ہم کلام اقدس کی طرف غور کریں، بزرگ پولس رسول فرماتے ہیں فلپیوں کی کلیسیا کے نام کہ ویسا ہی مزاج رکھو جیسا مسیح یسوع کا بھی تھا. تو سب سے پہلے ہمیں جب ہم مزاج پر بات کرتے ہیں تو ہمیں ویلیوز کو دیکھنا پڑتا ہے کہ یسوع مسیح کون سی ایسی ویلیوز تھی جن کی وہ پریکٹس اپنی لائف میں کیا کرتے تھے. تو جن میں سے اگر بائبل کا پیغام ہم دیکھیں تو خدا نے ہمیں کلام میں نظر آتا ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. اور خداوند کا پلان جیسا کہ بائبل ہی ہمیں بتاتی ہے کہ خدا کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا بلکہ خدا چاہتا ہے کہ ہر ایک شخص کی توبہ تک نوبت پہنچے. تو خدا نے اس کے لیے، یعنی کہ خدا نے اپنے تک رسائی کے لیے، اس کھوئے ہوئے آدم کو اپنے پاس واپس لانے کے لیے خدا نے اپنے اکلوتے کو اس دنیا میں بھیجا. اور آج خدا نے جب اپنے اکلوتے بیٹے کے وسیلے اس پوری دنیا پر اپنی محبت کو ظاہر کیا، تو آپ دیکھیے کہ اکلوتے بیٹے نے بھی محبت سے دریغ نہ کیا. اس نے کہا ہے باپ، ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے لیکن پھر بھی میری نہیں بلکہ
تیری مرضی پوری ہو. تو مسیحا نے خدا کی مرضی کو اپنی زندگی کے وسیلے پورا کر کے اس نے محبت کا پیغام نہ صرف اپنی زندگی سے پریکٹس کیا بلکہ آج وہ ہمیں بھی بتاتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ ہم بھی اپنی صلیب اٹھائیں اور اس کے پیچھے چلیں, اس کی تعلیمات پر عمل کریں. اور اس کی تعلیمات یہ نہیں ہے کہ ہم 2 من کی لکڑی لے کر اور گلی گلی اور کوچے کوچے میں گھومیں گے. اپنی صلیب اٹھانے سے مراد یہ تھا کہ جو پریکٹسز مسیحا اپنی لائف میں کرتے رہے, ہمیں آج ان کو رول ماڈل بناتے ہوئے انہی کے جیسے پریکٹسز کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ مسیحا نے بڑا خوب فرمایا, اس نے کہا جو کچھ باپ کا ہے وہ سب کچھ میرا ہے, اور جو کچھ میرا ہے وہ سب کچھ تمہارا ہے. اور یہاں تک کہ مسیحا نے کہا کہ میں اپنا اختیار تمہیں دیے جاتا ہوں. تو یہ ساری برکتیں جو آسمان اور زمین سے خدا ہمارے لیے تیار کرتا ہے, یہ سب کا سورس جو ہے مسیحا ہے, خداوند یسوع مسیح کی پاک ذات ہے. مسیحا نے کہا جو کچھ تم میرے نام سے باپ سے مانگتے ہو وہ تمہارے لیے ہو جاتا ہے. تو باپ نے اپنے اور انسان کے درمیان اس گیپ کو ختم کر کے محبت کے وسیلے آج انسان کو خرید لیا, انمول کر دیا. اسی لیے رسول جب ہمیں تعلیم دیتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ وہ پریکٹس کرو جو مسیحا اپنی زندگی میں کیا کرتے تھے. اور اگر آپ دیکھیں تو بائبل تو ہمیں ہر جگہ پر یہی سکھاتی ہے کہ ہمیں تابع داری کی ضرورت ہے, فرما برداری کی ضرورت ہے. اور مسیحا نے ایک دیکھیے کہ خوبصورت ہمارے لیے پیغام چھوڑا. اس نے کہا کہ تم ایک دوسرے سے محبت رکھو تاکہ لوگ جانیں کہ تم میرے شاگرد ہو. مسیح نے ہرگز یہ تعلیم نہ دی کہ آپ بڑی سی کراس گلے میں پہن کے گھومو تاکہ لوگ آپ کو دیکھنے سے جانیں کہ آپ مسیحی ہیں, جبکہ مسیح نے کہا the values which I am practicing you are supposed to do the same practices in your life. تو وہ جیسے مسیحا نے پریکٹسز کی, جیسے مسیحا کہتا ہے کہ اچھا چرواہا میں ہوں اور اچھا چرواہا بھیڑوں کے لیے اپنی جان دیتا ہے. اور جان دینا کوئی آسان بات نہیں ہے, اس کے لیے یقیناً محبت کا ہونا بہت ضروری تھا. اور مسیحا نے محبت کر کے یہ پروف کر دیا, اور اس نے کہا مجھے جان دینے کا بھی اختیار ہے اور اسے واپس لے لینے کا بھی اختیار ہے. اور آج ہمارے لیے جو صلیب کا پیغام ہے, کلام ہمیں فرماتا ہے کہ صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بے وقوفی, لیکن ہم نجات پانے والوں کے نزدیک خدا کی قدرت ہے. تو میں آج اپنی قوم کو, اپنی نیشن کو یہ میسج دینا چاہوں گا کہ مسیح نے اپنی زندگی کے وسیلے محبت کو پریکٹس کیا. آج ہمیں اسی محبت میں بڑھنے کی ضرورت ہے, کمزور لوگوں کو اپنے برابر کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم مل کر مسیح کے بدن کو ترقی دے سکیں. مسیح کے بدن پر جہاں جہاں داغ دھبا جھری ہے, محبت کی ڈور سے, خداوند کی محبت کی ڈور کے وسیلے ہم ایک دوسرے کی کمیوں, کمزوریوں, گھاٹوں کو ہم دور کر سکیں, ہم ایک دوسرے کے لیے ہیلپ فل ثابت ہو سکیں. یوں ایسٹر کا پیغام یا عید قیامت المسیح کا پیغام ہمیں سکھاتا ہے کہ ہمیں مسیح کی محبت میں, خدا کی محبت میں آگے بڑھنا ہے تاکہ خداوند کا نام ہماری زندگی میں عزت پائے اور ہم اپنے کردار کے وسیلے جانے جا سکیں, اپنی ویلیوز کے ذریعے جانے جا سکے کہ ہم مسیح کے لوگ ہیں. تو خداوند اس سارے کلام کے وسیلے, اس ساری آج شام کی میٹنگ کے وسیلے تمام دیکھنے والوں کو بہت برکت دے, آسمان کے دریچے کھول کر روحانی اور جسمانی برکات سے مالا مال کرے. آمین. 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 پادری صاحب بہت شکریہ, آپ نے بہت اچھے طریقے سے ساری ایکسپلینیشن کی ہے. ہمارے جو نیکسٹ گیسٹ ہیں پاسٹر ندیم برکت صاحب, آپ بہار کالونی لاہور سے تعلق رکھتے ہیں اور نیرو گیٹ منسٹریز آف پاکستان میں مذہبی بیداری کے لیے سرگرمی عمل ہیں. پادری صاحب آپ سے یہ میں پوچھنا چاہوں گی, ہم لوگ ایسٹر کی بات کر رہے ہیں, تو ایسٹر مسیحیت میں اتنی امپورٹنٹ کیوں ہے؟ پاسٹر ندیم آپ کی آواز نہیں آ رہی, آپ پلیز چیک کیجیے گا اپنا مائک چیک کریں, مائک کے قریب کوئی چیز تو نہیں پڑی. جی ابھی آواز نہیں آ پا رہی, آپ کی آواز نہیں آ رہی. چلے ہم پاسٹر ندیم پلیز آپ اپنے مائک کے اوپر تھوڑا سا کام کریں, آپ کی آواز نہیں پہنچ پا رہی ہم تک. جی تب تک ہم اپنے نیکسٹ جو ہم پاسٹر رفیق کھوکھر صاحب کی طرف چلتے ہیں. پاسٹر رفیق کیا آپ ہمیں سن پا رہے ہیں؟ انمیوٹ کیجیے گا اپنے آپ کو. جی میں سن پا رہا ہوں آپ کو. جی پاسٹر رفیق, ابھی آپ سے میں پوچھنا چاہوں گا کہ ابھی ہم نے ایک بہت زیادہ جو کرب کے اندر ایک پچھلے لاسٹ 3.5 ایئرز ہم نے گزارے کہ پوری دنیا نے کووڈ-19 کو فیس کیا, اور
पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में हालात जो थे वो बहुत कमतर थे, और जहाँ पर हमें देखने पर कि दुनिया ने प्रोसिक्यूशन को फेस किया, बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन का सामना करना पड़ा। और ख़ास तौर पर अगर मैं पाकिस्तान की बात करूँ तो पाकिस्तान के अंदर जो बीइंग ए मिनॉरिटी होते हुए पाकिस्तान के मुस्लिमों को बहुत सारे चैलेंजेस का सामना करना पड़ा, जिनमें सबसे बढ़कर जो था वो इम्तियाजी सलूक रहा है। तो क्या आप समझते हैं कि जब ऐसी आज़ारसानी आती है दुनिया के ऊपर, जब ऐसे मसाइल आते हैं, तो इन चैलेंजेस से निपटने के लिए हम मसीही लोगों के लिए कौन सा हथियार है जिसको इस्तेमाल करें और हम ईस्टर के पैगाम को सामने रखते हुए इन तमाम चैलेंजेस के ऊपर ओवरकम करें? मैं जाती तौर पर इस बात के लिए अपने आप को इस तरह अवेयरनेस देता हूँ कि बात है कि सबसे पहले आप अपने आप को अवेयर करें, देन आप इस काबिल हो जाएंगे कि आप बाइबल पर अमल कर सकें। तो बाइबल पर अमल करने से मेरे सामने अगर मेरे मसीहा का जो किरदार है वो बाकमाल है, यानी अगर वो सलीब पर रहकर अपने दुश्मनों के लिए दुआ कर सकते हैं। समसून जब दुख में था तो उसने आखिर में कहा, खुदावंद तू मुझे एक ही बार ताकत दे दे ताकि मैं अपने दुश्मनों का कला कमा कर सकूं। लेकिन मेरा मसीहा कहता है, अब बाप इनको माफ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि ये क्या करते हैं। सो हमने हमेशा हलीमी का दर्स सीखा है और अपने आप को हलीम बनाकर देखें। अगर यीशु मसीह ने हथियार नहीं ना उठाया तो हमने भी हथियार नहीं उठाना। इसलिए ब्रदर, बिंगे पास्टर होते हुए मेरी ये जिम्मेदारी बन जाती है कि मैं इस जिम्मेदारी को खुद भी निभाऊं और अपने लोगों को भी बताऊं कि हमने हलीम होकर ही दुनिया को जीतना है। वाहद जात खुदावंद यीशु मसीह की है जिसने जान देकर जग जीता है। उसने किसी की जान ली नहीं है, उसने जान देकर जग जीता है और उसका किरदार आज भी मिसाल है, दाखिली तौर पर भी और खारजी तौर पर भी, यानी बाइबल के अंदर भी और बाइबल के बाहर भी। मेरे यीशु का किरदार जो है उसको कोई जात चैलेंज नहीं कर सकती। इसलिए हम, हाँ जी, इसलिए हम सब लोग जितने भी पास्टर्स मैंने यहाँ पे देखे, सब लोग कैरेक्टर बिल्डिंग और कैरेक्टर के हवाले से ही उसको रोल मॉडल बना रहे हैं कि हमें इसके ऊपर ही काम करना है। तो मैं चाहता हूँ कि क्योंकि हमने डिस्क्रिमिनेशन के हवाले से भी एक क्वेश्चन किया है, क्योंकि हम सेकंड राउंड की तरफ भी बढ़ने के लिए जा रहे हैं, तो मेरी गुजारिश है कि पास्टर नदीम, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? आपको अनम्यूट करें प्लीज, अब आप बोलिएगा। तो जी पास्टर, अभी भी आपकी आवाज नहीं आ पा रही। वेरी सॉरी प्लीज, अभी हम आपको सुन नहीं पा रहे अभी भी। तो आपके यहाँ का मसला, प्लीज आप या तो किसी और फोन से ज्वाइन करें ताकि हमें आपकी आवाज आ सके। योर टर्न शाजिया। तो मेरा नेक्स्ट पास्टर जेकब साहब से है। मेहरबानी से सुनने वाले और देखने वालों को बता दें कि ईस्टर की जो ब्लेसिंग्स हैं वो हमारे लिए क्या हैं। पास्टर जेकब साहब प्लीज। सॉरी, आवाज मैंने बंद की, म्यूट थी। ईस्टर की ब्लेसिंग जो है, तो जिसका मतलब भी है ईद क़यामत मसीह जिसको हम कहते हैं, तो ईदें तो बहुत जो है मज़ाहिब में मनाई जाती हैं, पर ये ईस्टर की ईद है यीशु मसीह के मुर्दों में से जी उठने की ईद। तो पूरी दुनिया में किसी मज़ाहिब में जी उठने की ईद नहीं मनाई जाती। तो खुदा के फजल से, रहम से, खुदा का बेटा, हमारा छुड़ाने वाला मुनज्जी यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा, उसकी ब्लेसिंग ये है, काश के जैसे खतूत में लिखा है कि हम भी यीशु मसीह के साथ अपने आप को जिंदा समझें। ईस्टर की ब्लेसिंग ये है कि रसूल कहते थे कि हम जो पहले मुर्दा थे, हम जो पहले गुनाहगार थे, हम जो गुनाह के सबसे लानती थे, हम जो गुनाह के सबसे खुदा से दूर थे, हम जो गुनाह के सबसे क्या कहना चाहिए मुर्दा थे। और यीशु मसीह ने भी एक बात की, एक शख्स मसीह के पीछे आना चाहता, तो उसने कहा खुदा मुझे इजाजत दे कि मैं अपने बाप को दफना लूं। तो मसीह ने उसे कहा मुर्दों को अपने मुर्दे दफन करने दे। तो ये है, इसके पीछे सोच है कि बाइबल की ऐनक लगाकर अगर हम पढ़े और देखें कि तशरीह ये है
کہ جو गुनाहगार है वो मुर्दा है बाइबल के तशरीह के मुताबिक। तो ईस्टर की ब्लेसिंग ये है कि खुदा का बेटा यीशु मसीह आया और उसने हमारे ना सिर्फ हमें बीमारियों से, लानतों से, और ना सिर्फ हम मुर्दों को जिंदा किया, बल्कि हमें गुनाहों से हमें मखलस दी और हमें गुनाह के सबसे मुर्दों में से जिंदा किया। ईस्टर की सबसे बड़ी ब्लेसिंग ये है कि खुदा का बेटा यीशु मसीह आया, उसने गुनाह को क्या किया, मिटा डाला। बाइबल में लिखा है उसने गुनाह को खत्म कर दिया। बाइबल में लिखा है उसने हमारी खताएं याद नहीं करता। बाइबल में लिखा है इतने गुनाह दूर फेंक दी जैसे पूर्व पश्चिम से दूर है। तो खुदा के तमाम उन लोगों से मेरे ये दरख्वास्त है कि आए हम अपने आप को बाइबल की मुताबिक, तशरीह के मुताबिक अपने आप को गुनाहगार ना समझे। हम जो पहले खुदा के जलाल से महरूम थे, बाइबल में लिखा है कि अब उसके फजल से मुफ्त रासबाज ठहराया जाता है। ईस्टर की ब्लेसिंग ये है कि हम मुफ्त रासबाज ठहराए जाए। ईस्टर की ब्लेसिंग ये है कि हम खुदा के बेटे और बेटियां हैं। ईस्टर की ब्लेसिंग ये है कि हमें यीशु मसीह ने मुर्दों में से क्या किया है, जिंदा किया है। अगर हम यीशु मसीह को देखें तो खुदा का बेटा यीशु जो कलाम खुदा था, वो जाते खुदा था, वो इंसान बना, वो इंसान ना था, वो इंसान बना। उसने हमारा क्या किया, बदन लिया, हमारे बदन में आकर उसने क्या किया, हमारे गुनाहों को, लानतों को, मौत को लिया और हमारे ही बदन के वसीला तो कमजोरी की हालत में, गुनाह की हालत में, और वो गुनाह और कमजोरी और बीमारी और उसी बदन को देंगे जो यीशु मसीह ने बदन लिया। किसका बदन था? आदम का, हमारा बदन था। और उसी बदन को जिसको दफनाया गया था, किसका था? मेरा बदन था, हमारा बदन था। उसी बदन को अगर हम देखते हैं कि जब वो तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, तो सिर्फ वो जलाली क्या कहना चाहिए, रूह की हालत में नहीं, बल्कि रेजरेक्टेड हालत में वो जी उठा और बदन के साथ, जलाली बदन के साथ वो जी उठा। और वो किसका बदन था? हमारा बदन था। हमें ईस्टर की ब्लेसिंग, जैसे कुलसी के खात में लिखा है कि मसीह के साथ हमें अपने आप को जिंदा समझना चाहिए। तो हम अपने आप को दुनियावी तौर से बहुत कुछ समझते हैं, पर रूहानी तौर से, फख्र के तौर से नहीं, बाइबल के ईमान के साथ कि हम यीशु मसीह में मर गए हैं, यीशु मसीह ने हमें मुर्दों में से जिंदा किया है और हमारे गुनाह हम पर नहीं रहे हैं। जब हम मसीह में मर जाते हैं और जी उठते हैं, तो यीशु मसीह की हकीकी ईद यही है। अगर हम ये साल ब साल जो ईदें मनाते हैं, और ये अगर इंसान गुनाहगारी है तो उसके लिए ये हकीकी ईद नहीं। हकीकी ईद, ईस्टर की ब्लेसिंग ये है कि हमें चाहिए कि हम यीशु मसीह पर ईमान लाएं कि अगर वो मुर्दों में से जी उठा है तो मैं भी उसके साथ मुर्दों में से जी उठा, अगर वो मरा है तो मैं भी उसके साथ मरा हूं, और वो तीसरे दिन एक जलाली हालत में जी उठा तो मैं भी उसके साथ जी उठा हूं। तो ये है मेरे सामने कि ईस्टर की ब्लेसिंग जो तमाम ईवर देख रहे हैं, खुदा उन सबको बरकत दे और हम सब इस बात पर ईमान लाएं कि मैं यीशु मसीह के साथ मर गया था और मैं जी उठा हूं, अब मैं रास्त हूं, अब मैं ईमानदार हूं, और मैं खुदा का बेटा और बेटी हूं। मौत का कोई इख्तियार नहीं हम पर। यीशु मसीह ने मौत को फतह का लुकमा जो है वो बना दिया है। हमें किसी चीज की दहशत नहीं करनी चाहिए, क्योंकि बाइबल मुकद्दस में उसने हमें दहशत की रूह नहीं दी जिससे हमें डर पैदा हो। उसने हमें अपना फर्जंद बनाया, और ये किसके वसीला से? यीशु मसीह के वसीला से। और सबसे बड़ी जो ईस्टर की ब्लेसिंग है कि खुदा करे कि हम सिर्फ ये ना जाने कि यीशु मसीह मुर्दों में से उठा है, हम भी गुनाह के दबाव से जब उसे कबूल करते हैं तो गुनाह के दबाव से क्या होते हैं? जी उठते हैं। तो ये है ईस्टर की सबसे बड़ी ब्लेसिंग। और इसी ब्लेसिंग के साथ हम जिंदगी बसर करें, ना हमारे दरमियान में कोई परेशानी हमारी जिंदगी में होगी, ना कोई क्या कहना चाहिए अफलास, मोहताजी, कोई बीमारी। हमें इन चीजों पर बाइबल के मुताबिक ईमान रखना चाहिए, क्योंकि जो बाइबल के मुताबिक ईमान रखेगा वो इंसान ईमान ही से, जैसे यीशु मसीह ने कहा कि मेरा बंदा ईमान ही से जीता रहेगा। जीने की राह एंजॉय कर। आपके अगर मैं सारी बात को समराइज करना चाहूँ एक सेंटेंस के अंदर, तो आपके कहने का मतलब यही है कि खुदाम यीशु मसीह ने अपना खून बहाकर हम तमाम इंसानों को गुनाह की कैद से आजाद करवाया। अगर मैं आपके जो आजाद किया, सारी गुफ्तगू जी लुबे यही है कि उसने कुछ वक्त की भी शॉर्टेज चल रही है, तो मैं चाहता हूँ हमारे साथ जो यंग प्रीस्ट शहबाज हयात साहब है
मैं उनसे भी कुछ पूछना चाहता हूं कि आपकी नजर में एक पादरी होने के नाते एक पादरी का किस तरीके से किरदार है अपनी कलीसिया को संभालने का, और जो ईस्टर के ऊपर जो एक पैगाम है कि खुदावंद यीशु मसीह जो है वो अपनी भेड़ों के लिए कफारा देता है, अपना खून बहाता है, तो आप इस सेंटेंस को किस तरीके से देखते हैं? और एक साथ में और बात करना चाहूंगा कि चर्चिस की क्या जिम्मेदारी है इन दिनों के अंदर? हम देखते हैं कि लोग मुश्किलात का शिकार है, उनको बहुत सारे लोगों को खाने की जरूरत है, बहुत सारे लोगों को कपड़ों की जरूरत है, तो इस सेंटेंस को या इस बात को भी प्लीज आप अपनी गुफ्तगू में लाजमी तौर पर रखें। पास्टर शहबाज अनम्यूट कीजिएगा प्लीज। पास्टर साहब शुरू करें, मैं पास्टर नदीम साहब को चेक करना चाहूंगी कि अगर वो हमारे वो साथ भी नहीं आए, अभी नहीं है वो, प्लीज पास्टर शहबाज साहब अभी नहीं कनेक्ट हुए। जी ब्रदर, थैंक यू वेरी मच। एक्चुअली आपका जो क्वेश्चन है वो हमें जिस तौर से मैं इसको अंडरस्टैंड कर रहा हूँ कि ये है कि आज के चर्च को, आज के एक बिलीवर को खुदावंद यीशु मसीह का शागिर्द होते हुए किन किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। तो देखिए कि आज जिंदा रहते हुए इंसान को जमीन पर जैसे हम जिंदगी गुजारते हैं, तो इंसान की बेसिक नीड्स हैं, जिनमें रोटी है, खाने के लिए रोटी है, पहनने के लिए कपड़ा है, रहने के लिए घर है। तो हमारी कौम को या किसी भी शख्स को जो जमीन पर रहता है, ये चैलेंजेस हमारे साथ हैं और ये साथ साथ रहेंगे जब तक ये दुनिया खत्म नहीं होती, क्योंकि खुदावन ने कलाम में फरमाया हुआ है कि तू जमीन पर सख्त मेहनत करेगा, मुशक्कत करेगा और जमीन तेरे लिए यहाँ तक के ऊंट कुटारे उगाएगी। तो ये चैलेंजेस हमेशा इंसान के साथ रहे हैं, गुज़िश्ता दौर में भी रहे हैं, आज मौजूदा दौर में भी हैं और आने वाले दौर में भी इन्हीं चैलेंजेस को बीइंग ए ह्यूमन होते हुए, इंसान होते हुए हमें फेस करना ही है। और मैं बीइंग ए पास्टर, बीइंग ए चर्च लीडर, मैं जरूर कलीसिया को इनकरेज करूंगा कि खुदावंद के कलाम में मसीह को शागिर्दों ने पूछा कि मसीह से फरमाया कि अगर हम देख तुझे कबूल कर लेते हैं, हम तेरे शागिर्द बन जाते हैं, तो उसका हमें क्या फायदा है? तो मसीह ने उसका बड़ा खूबसूरत जवाब दिया। मसीह ने कहा जो मेरे पीछे चलता है वो जमीन पर 100% और आसमान पर हमेशा की जिंदगी का वारिस होगा। देखिए कि जमीन पर 100% अगर मसीह के कहने के मुताबिक जमीन पर 100% है, तो यकीनन उसमें हमारे फिर ये वाले चैलेंजेस जो है ना, जो मैंने बयान किए हैं कि रोटी और कपड़े और मकान के लिए हम यहाँ तक कि अपने ईमान को बेच देने के लिए भी तैयार हो जाते हैं। ऐसे भी लोग हैं जो इन बेसिक नीड्स को पूरा करने के लिए अपने ईमान तक का सौदा करने के लिए तैयार हैं। तो आज कलीसिया को जरूर तकवाद माया, उसने कहा कि जीवन के अगर खूबसूरत वादों का हम बयान बाइबल में पढ़ें तो खुरूज की किताब में लिखा है कि तुम खुदावंद अपने खुदा की इबादत करना, और साथ ही सिर्फ इबादत करने के वसीले खुदा ने खूबसूरत वादे जो फरमा दिए, 5 खूबसूरत वादे हैं। खुदावंद ने कहा मैं तेरे रोटी और पानी पर बरकत दूंगा, मैं तेरे बीच में से बीमारी को दूर करूंगा, तेरे मुल्क में ना कोई इसकात होगी, ना कोई भांज रहेगी, और मैं तेरी उम्र को दराज करूंगा। फिर देखिए कि खुदावन के वादे मशरूत हैं। जैसे जैसे इंसान अपने आप को खुदावन का ताबेदार करता है, फर्मा बरदार करता है, खुदावन की ब्लेसिंग्स इंसान की जिंदगी में ऑपरेट होना शुरू हो जाती हैं। फिर वो चाहे रोटी के मुतालिक चैलेंज हो, फिर वो चाहे हमारे पहनावे के ताल्लुक से चैलेंज हो, फिर चाहे हमारे रहने के लिए शेल्टर की सूरत में अगर कोई चैलेंज हो, तो यकीनन कलाम में ये भी लिखा है कि जिस घर को खुदा ही ना बनाए उसके बनाने वाले की मेहनत जो है वो अब्स है। तो हमारी रियाजतें, हमारी मशकें सभी बेकार हो जाती हैं अगर हमारे अंदर कलाम खुदा की फर्मा बरदारी नहीं है। तो कलाम का खूबसूरत वादा है, तू मांग तो अपने मुंह को खूब खोल तो मैं उससे भर दूंगा। फिर खुदावंद ने कहा तू मांग तो मैं कौमों को तेरी मिरास के लिए और जमीन के इंतहाई हिस्से तेरी मलकियत के लिए कर दूंगा। तो खुदावंद के खूबसूरत वादों को आज बीइंग ए बिलीवर याद रखने की जरूरत है और हमें अपनी प्रैक्टिसेस को उस तौर से करने की जरूरत है कि हम खुदावंद के वादों के मुताबिक हम क्लेम कर सकें कि खुदावंद ये आपका वादा है, ये हमारी जिंदगी में पूरा कीजिए। तो यकीनन खुदावंद अपने वादों में सच्चा है, जो कभी देर नहीं करता। वो इंसान के मांगने से पहले उसके हालात को, उसके चाल चलन को, उसके उठने बैठने को जानता है, परख लेता है। तो खुदा यकीनन अपने लोगों को कभी भी
خدا ان کو مایوس نہیں کرتا بلکہ یقیناً ان کی ضرورت سے بڑھ کر خدا ان کو برکتیں، بلیسنگز اور نعمتیں فراہم کرتا ہے. تو آج ہمیں ضرورت یہی ہے کہ وی نیڈ ٹو اوبے، بہت بہت وی نیڈ ٹو شکریہ. اوبے. ہمیں کلام خدا کی فرما برداری کی ضرورت ہے، اور یہی وہ واحد راستہ ہے جو ہمیں ہر چیلنج سے نپٹنے کے لیے، ہر چیلنج کے سولوشن کے لیے ہمیں راستہ دکھاتا ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا پاسٹر صاحب. اور پاسٹر جیکب صاحب سے میں پوچھنا چاہوں گی کہ ایسٹر کی سیلیبریشن جو ہے وہ کیسی ہونی چاہیے؟ ایسٹر کو کیسے بینگ اے کرسچن ہمیں سیلیبریٹ کرنا چاہیے؟ پاسٹر جیکب صاحب پلیز اپنا انمیوٹ کیجیے گا. مائک انمیوٹ کر لیں. اوکے. ایسٹر کی جو حقیقی سیلیبریشن یہ ہے کہ ہمیں عبادتیں تو کرنی ہیں، تو عبادتیں تو یہ ہمارا کام ہے کہ خدا کی ورشپ کرے، اور ہم جو ہے کلیسیا جو ہے کچھ جمعے کو کرتی، سنڈے کو کرتی، یہ باتیں تو ہوتی ہیں. تو حقیقی جو ہے ایسٹر کے جو ہے دوسروں کے ساتھ ہمیں جو ضرورت مند لوگ ہیں ان کے ساتھ بھی جو ہے ہمیں ان کو بھی دیکھنا ہے، ان کا خیال رکھنا ہے. اور جیسے کہ یسوع مسیح نے بھی کہا کہ خوشخبری کے ساتھ رکھنا ہے، تو حقیقی جو ایسٹر کی جو ہے ساتھ میں ہمیں خوشیوں کے منانے کے ساتھ ساتھ اپنے ارد گرد جو نیڈی لوگ ہیں ان کو بھی دیکھنا چاہیے، تاکہ وہ بھی ایسٹر کی خوشی میں شریک ہوں. وہ جانے کہ مسیح کی محبت وہ ہے ہم میں ہے، جو جس نے جو مردوں میں سے جی اٹھا ہے، وہ صرف اس لیے جی اٹھا نہیں کہ وہ ایک شخص جو ہے وہ پریشان ہے، مجبور ہے، کھانے کے لیے اسے کچھ نہیں ہے، بچوں کے لیے کپڑے نہیں ہیں اور ان کے لیے جوتے نہیں ہیں. تو یہ بھی ایک مسیح کو، ایک خادم کو بھی، اور ایک جو ہے مسیح کو کام کرنا چاہیے. تو میں یہ دعا کرتا ہوں کہ خدا کرے کہ ہم یہ کہ ان خوشیوں کے ساتھ ساتھ، عبادات کے ساتھ ساتھ ان کاموں میں بھی جو ہے حصہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیں، تاکہ جو ضرورت مند لوگ ہیں وہ بھی خدمت کر سکے. تو میں تو اندرون سندھ اور بہت سارے ایسے علاقوں میں ہم جاتے ہیں، خدا کی خدمت کے ساتھ ساتھ یہ بھی خدمت کرتے ہیں، تاکہ جو نیڈی لوگ ہیں، ایک تو یہ بات ہے جو اپنے ہیں یا نہیں ہیں ان تک رسائی ہو جاتی ہے، اور اس طرح ہم مسیح کی خوشخبری بھی لے جاتے ہیں. اور ان کے جو اداس چہرے ہیں، جو نا امیدی ان کے اندر بھری ہے، غم ہے، وہ ان چیزوں سے نا امیدی جاتی رہتی ہے، غم جو ہے ان کا دور ہوتا ہے. وہ حقیقی خوشی تو نہیں ہم دے، حقیقی خوشی تو خدا ہی دے سکتا ہے، پر ہم وقتی طور پر ہم ان کو خوشی بخش سکتے ہیں. تو اس طرح کی خوشیاں جو میں پادری ہو کر یہ بات کر رہا ہوں، زیادہ تر پادری یہی کہیں گے کہ ہمیں دعا کرنی، ہم دعا کرتے ہیں. جب میں اس طرح کی خوشی میں باتیں کرنی، عبادتیں تو پورا اس طرح کا ویک ہی ہے، یہ جو کمنگ جو یہ ویک شروع ہونے والا ہے، عبادتوں کا روزے ہیں، باتیں ہو رہی ہیں، روزانہ روزے رکھ رہے ہیں، باتیں ہو رہی ہیں. پر ہم زیادہ تر پاسٹر جو ہے وہ عبادتوں پر زور دیتے، میں خود دیتا ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ضرورت مند لوگوں کو یاد رکھنا چاہیے. یسوع مسیح نے بھی یہی کہا تھا. تو میرے خیال میں اس طرح کی خوشیوں کے ساتھ ساتھ ہم پاسٹر جیکب ایک باتوں کے ایڈنگ ساتھ کوسچن کر لیں، ایک ایڈنگ جی کوسچن سر ایک ساتھ کر لیں، اور یہ کوسچن میرا جو ہے وہ پاسٹر شہباز ہے، آپ سے بھی ہوگا آپ کے بعد. تو پاسٹر جیکب پلیز آپ بتائیے گا کہ جو ایسٹر کا پیغام ہے، ایک ہم مسیح ہوتے ہوئے ہم جو غیر اقوام میں اس پیغام کو کس طریقے سے پرچار اس کا کر سکتے ہیں، یا ہم کس طریقے سے اپنے جو دیگر اقوام کے بہن بھائی ہیں ان کو کس طریقے سے ہم گریٹ کر سکتے ہیں ایسٹر کے اوپر؟ ایسٹر کے اوپر غیر اقوام کے ساتھ ہم جو ہے منطق کے لحاظ سے جو ہے وہ ہم بائبل اٹھا کر، میں نے پہلے بھی کہا اس طرح تو نہیں ہم پیش کر سکتے، اپنے جو ہے اپنی محبت کے ساتھ، ان کے ساتھ میل جول کے ساتھ، اور ان کے ساتھ برادرانہ الفت کے ساتھ جو ہے اس طرح مسیح کی محبت بانٹ سکتے ہیں، اور مسیح کا مردوں میں سے جی اٹھنے کا پیغام شیئر کر سکتے ہیں. اور مسیح کی جو مردوں میں سے جی اٹھنے کی خوشیاں ہیں ان کو ہم اس طرح جو ہے ان تک رسائی کر سکتے ہیں. تو تھوڑا سا میں آپ کا کوشچن واضح نہیں سمجھے، اسی لیے میں جواب جو ہے درست نہیں دے پا رہا. جی میرا آپ یہی ریپیٹ کریں کوشچن گے؟ جو ہے وہ پاسٹر شہباز صاحب کی طرف میں لے تھوڑی کے جا رہا آواز تھوڑا نا وہ ہوں، کٹ کے آ رہی تھی، اسی سوال ابھی کو بھی میں آواز شہباز کٹ صاحب کے کی آ طرف رہی لے کے جا رہا ہوں. شہباز صاحب پلیز انمیوٹ کیجئے گا اپنے آپ کو. جی پاسٹر شہباز انمیوٹ کیجئے گا ہلو اپنے آپ کو پلیز، اگر آپ سن پا رہے ہیں. جی بردر،
जी, I'm here with you. पास्टर शिबाज, मेरा ये सेम क्वेश्चन आपके साथ भी है कि जो ईस्टर का पैगाम है इसको हम गैर अक़वाम तक किस तरीके से पहुंचा सकते हैं, और अगर हमारा मेल मिलाप जो है वो गैर अक़वाम तक है तो हम उनमें उनको किस तरीके से अपनी ज़ियाफ़तों में, जो ईस्टर की ज़ियाफ़तें हैं, क्या हम उनमें उनको मदु करके उनको अपनी शामिल महफिल बना सकते हैं? जी ब्रदर, ये आपका बहुत अच्छा क्वेश्चन है लेकिन उसमें हमें यहाँ पर बड़े सारे चैलेंजेस हैं। बीइंग ए क्रिश्चियन लीडर होते हुए अगर हम कहें कि हमें कलाम को लेकर गैर अक़वाम तक जाना है, उसके लिए आपकी सबसे पहले तो बहुत अच्छी ट्रेनिंग होनी चाहिए। बिकॉज अगर आप लैक ऑफ नॉलेज के साथ आप अगर गैर अक़वाम को अप्रोच करते हैं तो लैक ऑफ नॉलेज के साथ आप उनके चैलेंजेस को सॉल्व नहीं कर सकते, उनके क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं कर सकते। वो बजाय ये कि हम उनको अच्छा पैगाम डिलीवर करते करते हम खुद अपनी जान को मतलब कि दुख देने की तरफ हम मायल कर लेते हैं, यानी कि हमारे लिए बड़े सारे हर्डल्स, बड़ी सारी रुकावटें जो हैं वो क्रिएट हो जाती हैं। तो मैं सबसे पहले तो ये कहूँगा कि हमारे लीडर्स को, हमारी यूथ को आज बहुत ज्यादा सीखने की जरूरत है, क्योंकि जब हम अपने आप को प्रिपेयर करते हैं कि हम अक़वाम तक जाएं तो देखें उसके लिए सबसे बड़ा चैलेंज तो ये है कि हमें खुद बहुत ज्यादा अच्छा अपने ईमान को डिफेंड करना आता हो। मैं वेरी सॉरी टू से, मैंने अक्सर तजर्बा किया कि हमारे लोगों को यहाँ तक के हमारे जवान बच्चे बच्चियों को मैंने आई हैव एक्सपीरियंस्ड अ लॉट ऑफ टाइम कि उनको बाइबल के खुदा का नाम नहीं पता होता। अगर उनसे पूछा जाए कि हमारा ईमान क्या है तो उन्हें अपने ईमान का इकरार करना मुश्किल पड़ जाता है। वो इधर उधर से लाइक एक्सप्लेनेशंस जो है ना वो देना शुरू कर देते हैं, जबकि चंद अल्फाज पर मुश्तमिल वो अपने ईमान का इकरार नहीं कर सकते। तो आज के बिलीवर का बिलफर्स अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान के मसीहियों के पास बहुत ज्यादा लैक ऑफ नॉलेज है। आज बीइंग ए लीडर, इससे पहले कि हम गैर अक़वाम की तरफ अप्रोच करें, हमें खुद पहले अपने आप को एजुकेट करने की जरूरत है, अच्छे इदारों से तालीम हासिल करने की जरूरत है, अपनी जनरेशन को एम्पावर करने के लिए उनको तालीम देने की जरूरत है, ताकि जिन अक़वाम के अंदर हम रह रहे हैं उनके साथ एक कंफर्ट जोन में बात करते हुए हम अपने ईमान का प्रचार कैसे कर सकते हैं। क्योंकि वेरी समटाइम ऐसा होता है कि हमें जो है रियासती तौर पर बहुत सारी चीजों पर बाउंड होना पड़ता है, हमें उस तरह से आज़ादी से बातचीत करने में हम पर रिस्ट्रिक्शंस लग जाती हैं। तो अगर हम किसी को कंफर्ट जोन में लेकर आते हैं तो वो हमारे साथ बातचीत करना चाहता है, तो डेफिनेटली अगर हमारे ईमान के बारे में कोई सवाल करता है तो उसका आंसर हमें ही करना है। तो मैं सबसे गुजारिश करूंगा कि जरूर अपने अपने हल्का में मसीही जो तालीम है उसका प्रचार ज्यादा से ज्यादा करें, लोगों को बेसिक सिखाएं, लोगों के पास ईमान की फाउंडेशन पर काम करें, ईमान को मजबूत बनाएं, लोगों को सिखाएं कि किस तौर से वो अपने ईमान को डिफेंड कर सकते हैं। और अगर इन बुनियादी बातों में हम अगर स्ट्रांग होते जाते हैं तो डेफिनेटली वी कैन अप्रोच एनीवेयर इन द वर्ल्ड, नॉट इवन इन पाकिस्तान, वी कैन अप्रोच द होल वर्ल्ड। शागिर्द थे, शागिर्दों की ट्रेनिंग खुदावंद यीशु मसीह के साथ रहकर हुई, और देखिए कि जब वो तालीम लेकर जाते थे तो खुदा उनकी जिंदगी के वसीले बहुत बहुत अजीब काम करता था, और उन अजीब कामों को देखकर कौमों के दिल भी खुदा मायल करता था कि कौमें जान सकें कि किस इख्तियार और कुदरत के साथ ये काम करते हैं। तो वेरी सॉरी टू से आज हमारे मसीही लीडर्स के पास शायद या तो वो तहरीक नहीं है, या वो शायद लैक ऑफ नॉलेज का शिकार हैं, या उनके पास तालीम की कमी की वजह से ये चैलेंजेस जो हैं वो उनको बहुत ज्यादा फेस करने पड़ जाते हैं, जिसकी वजह से हम इवन पाकिस्तान में रहते हुए बहुत ज्यादा चीजों को ना तो खुद अंडरस्टैंड कर पाते हैं और ना ही अप्रोच हो पाती है। और वेरी सॉरी टू से कि हमारे वो लोग जो पैदा ही मसीही घरानों के अंदर हुए और उन्होंने अपनी पूरी पूरी जिंदगी मसीही घरानों के अंदर गुजार दी, वेरी सॉरी टू से अगर वो ईमान के साथ खाली ईमान के साथ जिंदगी बसर कर रहे हैं ना, तो वो फिर उनकी जिंदगी में बरकत भी हमें नजर नहीं आती। मैं अक्सर कभी कभी हैरान हो जाता हूँ अपने लोगों के पास जब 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 हम जाते हैं
تو وہ کہتے ہیں جی کہ ہم تو بچپن سے ہی چرچ گوئنگ ہے، لیکن اگر ان کی دعا سنیں تو دعا میں ان کو یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ ہم نے دعا کرنی کیسے ہے، دعا کا پیٹرن کیسا ہے. تو بیسک چیزوں سے ان کی جو ہمیں تعلیم نظر آتی ہے. میں اکثر کہتا ہوں کہ اگر آپ نے کسی خادم کی خدمت کو دیکھنا ہو، پرکھنا ہو، تو اس کی کلیسیا کے کسی بھی ان پڑھ شخص سے دعا کروا کے دیکھیں. اگر کسی شخص کو دعا کرنی آتی ہے، اس کو بائبل کے فارمیٹ کے مطابق دعا کرنی آتی ہے، تو اس کا مطلب ہے اس کی گائیڈنس صحیح ہوئی ہے، وہ اچھے ہاتھوں میں تعلیم پا رہا ہے. اور اگر اس کو دعا کرنی نہیں آ رہی تو وہ خود اپنے اوپر ایک سوال ہے. تو ہماری کلیسیاؤں کو آج بہت زیادہ خود بینگ اے لیڈر، خادموں کو بھی ضرورت ہے کہ وہ کلیسیا کی بنیادی باتوں پر کام کریں، ان کی بنیاد کو بہتر کریں، تاکہ جب بنیاد اچھی ہوگی تو ڈیفینیٹلی عمارت بھی اچھی اس پر قائم ہو سکے گی. کیونکہ مسیح نے کہا تھا کہ جو گھر ریت پر بنا ہوگا ہوا اور آندھی آئے گی اور اس کو اڑا دے گی، لیکن جو گھر چٹان پر بنا ہوتا ہے نا، جس کی فاؤنڈیشن اچھی رکھی جاتی ہے، وہ گھر ہمیشہ قائم رہتا ہے. اور جب ہم اپنی زندگیوں میں قائم رہ کر خداوند کی تمجید کرتے ہیں، شکر گزاری کرتے ہیں، خداوند کے نام کا پرچار کرتے ہیں، تو ڈیفینیٹلی خداوند اس بات میں ہمیں برکت دیتے ہیں اور ہمیں زور اور قوت دیتے ہیں. اور ایک بات کے ساتھ میں اینڈ کروں گا. ہمارے لوگوں کو، ہمارے مسیحی لوگوں کے درمیان ایک بات کی بہت زیادہ کنفیوژن ہے. ہماری مسیحی قوم سمجھتی ہے کہ خدا بے شک ہمارے ارادوں کو جانتا ہے، ہماری سوچ و فکر کو جانتا ہے، تو وہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم ٹوٹے پھوٹے الفاظ سے بھی دعا کر لیں گے تو خدا ہماری سن لیتا ہے. یہ خداوند کی شفقت ہے کہ خدا اپنے لوگوں پر شفقت کرتا ہے. لیکن اگر میں 25 یا 30 یا 40 سال چرچ جا رہا ہوں اور مجھے 40 سالوں میں اگر مجھے دعا کرنی نہیں آئی، تو اس میں خداوند کا کوئی قصور نہیں ہے. ہم اپنی کمزوریوں کو خداوند میں مت چھپائیں. ہم دعا نہیں سیکھ سکے تو اٹ از آور فالٹ، یہ ہماری کمزوری ہے کہ ہم دعا نہیں سیکھ سکے. ہم نے 40 سال چرچ اٹینڈ کیا، ہمیں دعا کرنی کیوں نہیں آ سکی؟ ہمیں خداوند کے احکامات کی پریکٹس کرنی کیوں نہیں آ سکی؟ یہ سوال ہم پر خود جو ہے نا اپلائی ہو جاتا ہے. تو آج میں ضرور اپنی قوم کو، اپنے لیڈرز کو یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ اپنی کلیسیا کی فاؤنڈیشن پر کام کریں، تاکہ جتنی عمارت اچھی تعمیر ہوگی، اس عمارت کے وسیلے ہم اور لوگوں کو بھی مسیح کے کلام کی منادی کے وسیلے ہم آسمان کی بادشاہت کو وسعت دے سکتے ہیں اور مسیح کے پیغام کو غیر قوموں تک لے کر جا سکتے ہیں. پاسٹر صاحب، آپ کا بہت اچھے طریقے سے آپ نے ساری چیزوں کو بیان کیا ہے. تو اب میں آفتاب مغل صاحب کو انوالو کرنا چاہوں گی اس ساری ڈسکشن میں کہ پلیز آپ کے مطابق ایسٹر کا پیغام کیا ہے؟ تھینک یو شازیہ. میں آخر میں ایک شعر پڑھنا چاہتا ہوں ایسٹر کے حوالے سے. یہ میں نے حال ہی میں لکھا ہے. ایسا نہیں کہ ہم کو معلوم نہیں تھا، ایسا نہیں کہ ہم کو معلوم نہیں تھا، نکلے اگر ہم تو ہمیں مار دیں گے وہ، پھر بھی قدم بڑھے ہیں دیکھو ہمیں رقیب، بے ساختگی سے ہم نے چومی ہے یہ سلیب. بہت خوب. آخر میں مجھے شکریہ ادا کرنا ہے آج جن لوگوں نے، ناظرین نے ہمیں جوائن کیا پروگرام کے دوران. کافی لوگ جو ہیں وہ ہمارے ساتھ جڑے رہے پورے پروگرام میں، مختلف دنیا کے مختلف ممالک سے بھی، خصوصاً پاکستان سے. مجھے شکریہ ادا کرنا ہے جناب پاسٹر ندیم برکت صاحب کا، گو کہ ان کا جو تھا مائک کا کوئی ایشو تھا، لیکن پھر بھی وہ ہمارے ساتھ کچھ دیر موجود رہے. پاسٹر رفیق کھوکھر صاحب کا، جناب پاسٹر جیکب جان صاحب کا، اور پاسٹر شہباز حیات صاحب کا. اور آخر میں بہت ہی شکریہ محترمہ شازیہ مریم ایڈون اور اشکناز کھوکھر صاحب کہ آپ نے انتہائی خوبصورتی سے پروگرام کو چلایا. آج کے پروگرام کی کامیابی کا سہرا آپ دونوں کے ساتھ. آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اپنے ارد گرد رہنے والے تمام انسانوں کا خیال رکھیں. شاید آپ کا ایک چھوٹا سا عمل بہت سے انسانوں کی زندگی میں روشنی بھر دے. اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. خداوند آپ سب کا حامی و ناصر. گاڈ بلیس یو آل.